करेगी, माशरा, मोहल्ला, हर जगह उसकी इज्जत होगी। और अगर इसकी निगाह में गंदगी है, नापाकी है, तो बाहर वाला तो इज्जत क्या करेगा, उसके घर में भी उसकी इज्जत तौकीर खत्म हो जाती है। और अल्लाह का फैसला है, अल इज्जत लिल्लाह वल रसूल वल मोमिनीन, अल्लाह ने इज्जत तो रख दी है अपनी जात में, अपने नबी में और मोमिनीन में। और मोमिन को हुक्म फिर वही कुरान पाक सुना दूंगा कि मेरे महबूब मोमिनों से कह दीजिए अपनी निगाह झुका के रखें। वाह वाह, सुभान अल्लाह। प्रोफेसर साहब, एक सवाल और मैं करना चाहूंगा। नजर के हवाले से बात हुई, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई आपने। हमने इकबाल का शेर पढ़ा कि निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें, निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें, जो हो ज़ौक़े यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। इसका क्या मतलब है और ये कौन सी निगाह है? और मोमिन की इस निगाह में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मोमिन को जिन सिफात से मुत्तसिफ फरमाया है, उनमें जो निगाह का मामला है वो क्या है? हजरत इमाम फौज़ राजी रहमतुल्लाह अलैह वो जमाने के इमाम हैं जिनके बारे में तहरीर है कि अगर वो अल्लाह ताला की तौहीद पर गुफ्तगू करते, मुशरिक खुदा का मुनकर कह देता कि मैं अल्लाह को देख रहा हूं, मुझे कलमा पढ़ाओ, उसके दलील ऐसी, उसके नुकात ऐसे, इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह, उनके मुर्शिदा नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह अलैह। आपसे पूछा कि हजरत ये नजर क्या होती है? रसूल पाक की नजर तो हमारे सामने है कि सिद्दीक़ अकबर पे निगाह पड़ी तो सिद्दीकों के सरदार बने, फारूक आजम पे निगाह पड़ी तो हक बातन को छान देने वाले बन गए, फारूक आजम। उस्मान गनी पे निगाह पड़ी तो रसूल पाक ने रुतबे वो दिए कि कह दिया कि आज के बाद कोई भी उस्मान का अमल उसको जन्नत जाने से रोक नहीं सकता। क्या मुकाम था। अली शेर खुदा को देखें, उनके रुतबे देखें, कहते हैं सुबह जिसको झंडा दूंगा खैबर फतह कर लेगा, आंखें दुख रही हैं, देखा जा नहीं रहा, झंडा दे दिया। जिसको 100 अफराद जिस दरवाजे को उठा ना सकते थे, अकेले अली शेर खुदा ने उखाड़ के फेंक दिया। ये सब नजर है। आज इस बात कर रहा था हजरत नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह अलैह, फुकरा बैठे हुए, अल्लाह का ये वली बैठा हुआ है। अर्ज की हजरत ये नजर क्या होती है? कहा नजर, अगर कोई साहिब नजर हो और किसी पे नजर डाल दे, उसकी काया पलट जाती है। कहा हजरत ये आपने क्या कहा? कोई साहिब नजर हो और वो किसी पे नजर डाल दे, वो किसी पर नजर डाल दे, उसकी काया पलट जाती है। कहा वो जिस पर नजर डाल दे उसकी काया पलट जाती है। इत्तेफाक देखिए, सामने से कुत्ता जा रहा है, हजरत इस पे नजर डालेंगे? हजरत नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह फरमाते डाल देते हैं। खुदा की कसम तहरीर पढ़ लें, आपने निगाह उठाई है, शहादत की उंगली लेकर इस तरह का अल्लाह करके उस पे अल्लाह के नाम की जरब मारी, उस कुत्ते ने दोनों टांगे ऊपर उठाई हैं, करता है अल्लाह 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 अल्लाह। जो कुत्ता उसको देखता है वो उस कुत्ते का तवाफ करता है, वो भी करता है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। पूरे मोहल्ले के कुत्ते उस कुत्ते का तवाफ करते हैं, अल्लाह का जिक्र करते करते सबका विसाल हो गया, सब मर गए। उस फैज को बर्दाश्त न कर सके। कुत्ते पे निगाह पड़ जाए तो अल्लाह का जाकिर बन जाए, अल्लाह को याद करने वाला बन जाए। के जाए कि किसी अल्लाह के रसूल का उम्मती हो और मोमिन उस पे निगाह को डाले, कोई साहिब नजर, तकदीर बदल जाए। तकदीर बदलना, लोग ये समझते हैं कि ये जी इसकी दुकान पहले छोटी सी थी, अब बहुत बड़ी दुकान हो गई है, इसके ऊपर नजर हुई किसी अल्लाह वाले। ये शख्स था पहले छोटी सी नौकरी करता था, अब ऑफिसर बन गया, नजर हुई किसी अल्लाह वाले। इनकार नहीं है, लेकिन ये इतनी छोटी चीज है जिस पे इंसान ने तहकीक करके इस नजर को नीचे गिरा दिया कि ये इसकी हैसियत ही कुछ नहीं है। अगर हम हकीकी नजर इसको समझें, असहाबा कराम को खाने के लिए रोटी नहीं थी, पहनने को कपड़ा नहीं था, लेकिन रसूल पाक की नजर का आलम क्या था? वो नजर बताऊं मैं आपको। अल्लाह के महबूब का ये तरीकाकार था कि नमाज फजर अदा करके चेहरा मुबारक सहाबा कराम पर फेरते, और जो रात को आपके ऊपर अल्लाह की तरफ वही नाज़िल होती, खुदा का पैगाम आता, वो सुनाते, असहाबा कराम सुनते। और उसके बाद ये खुदा के महबूब, नबियों के सरदार, नबी पाक सल्लम असहाबा कराम से पूछते कि तुम पे रात कैसी गुजरी, तुम्हारी रात कैसी गुजरी, तुमने रात को क्या देखा? पूछते गए।
حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ رسول پاک کے صحابی ہیں، کونے میں خاموش بیٹھے ہیں. پوچھا حارث آج تیری رات کیسی گزری؟ نگاہ اٹھائی، عرض کی اے خدا کے محبوب، آج رات میرے اور عرش کے درمیان پردہ نہ تھا. اللہ کا صدق تھا حارث، حارث تم نے سچ کہا. اللہ. ایک رات بیتی ہے، اگلا دن آ گیا، وہی دن بیتا ہے، رات آئی ہے، رات بیتی ہے، فجر کی نماز کا وقت ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنا احوال بیان کر رہے ہیں. اس کے بعد صحابہ سے پوچھا، حارث رضی اللہ عنہ خاموش بیٹھے ہیں. کہا یا حارث، اے حارث بتا آج تیری رات کیسی گزری؟ وہی نبی پاک کا غلام ہے، فقط ایک رات گزری ہے. آقا پوچھتے ہیں حارث تیری رات کیسی گزری؟ عرض کی ہے اللہ کے رسول، آج میرے اور میرے رب کے درمیان کوئی پردہ نہ تھا. نبی پاک نے فرمایا مومن کا ہر اگلا دن پہلے سے برکت والا ہوتا ہے. یہ ہے مومن کی شان. اگر کسی کی عمر 50 سال اللہ کا ذکر کیا ہے، نماز پڑھی، رب کو سجدہ کیا ہے، اللہ کو یاد کیا ہے، اگر 50 سال سے ایک دن اور بڑھ گیا ہے تو ایک دن کی نمازیں، اللہ کا ذکر کرنا، خدا کو یاد کرنا، رب کی خشیت سے رونا، خدا کو راضی کرنا، یہ اس میں ایڈیشن ہے، یہ پہلے سے آگے بڑھ چکا ہے. تو مومن کا ہر اگلا دن پہلے سے ترقی طرف گامزن ہوتا ہے. یہ مومن کی شان ہے، اور یہ مومن وہ ہے جس کی زندگی اللہ کی اطاعت میں، اللہ کے ذکر میں گزرتی ہے. اور یہ سب کی سب نبی پاک کی نظر تھی، جس نظر سے ان لوگوں نے یہ مقام پائے تھے. اور پھر وہ بندہ جو اللہ کے محبوب سے فیض پاتا ہے اور یہ فیض آگے منتقل ہوتا ہے، یہ سلسلہ قیامت تک رہے گا. اور جو ان نظروں کے سامنے آتے جائیں گے، خدا کی قسم ان کی دل کی کایا پلٹتی جائے گی. اور اگر یہ دل کی کایا نہ پلٹے تو سو کے سجدے، سو کا ذکر اس کی زندگی میں انقلاب رپا نہیں کر سکتا. اسی لیے علامہ اقبال کہہ گئے، زبان سے کہہ دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. یہ دل اور نگاہ کی ساری کہانیاں ہیں، یہ سارے دل اور نگاہ کے قصے ہیں. ان کی تبدیلیوں سے انقلاب ہے. اگر یہ تبدیل نہ ہو تو ظاہری عمل ان کی حیثیت نہیں رہ جاتی. اچھا، ایک چیز اور بھی ہم پروگرام کے آخر میں یہ بات کہنا چاہیں گے، یقیناً ہمارے ناظرین بھی میری بات سے اتفاق کریں گے کہ اللہ رب العزت نے انسان کو حواس خمسہ کے ساتھ پیدا کیا ہے، اور بہت سی چیزوں میں وہ اختیار رکھتا ہے، بہت سی چیزوں میں اختیار نہیں رکھتا. نظر کا معاملہ جو آ جاتا ہے، اس میں بھی یہ ہے کہ انسان معلوم یہ ہوتا ہے کہ کہیں کہیں بے اختیار ہو جاتا ہے. تو آیا اس کا حل کیا ہے؟ انسان کو اللہ رب العزت نے اس خوبی سے تو، اس وصف سے تو نوازا ہے، لیکن انسان آیا کس طرح اپنے آپ کو قابو کرے، کس طرح کنٹرول کرے، اور ان چیزوں پر کہ اس کو وہ گناہ کا مرتکب بھی نہ ہو، اور وہ نگاہ بھی اس کی پاک رہے، اور اس کے اعمال بھی صالح رہے. بہت پیارا سوال ہے. علماء کرام مساجد میں خطبے دیتے ہیں، اور ہر عالم یہی کہتا ہے گناہ سے بچو، نیکی کرو. اخبارات میں دینی کالم پڑھ لیجئے، ان کا لب و لوا یہ ہوتا ہے گناہ چھوڑ دو، نیکی کرو. قرآن پاک کی ساری تعلیم یہ ہے اللہ کی اطاعت کرو، رسول پاک کی اطاعت کرو، شیطان کی اتباع نہ کرو. آپ کا سوال سب کا نچوڑ ہے کہ ٹھیک ہے، یہ بات حکم ہے، ماننا چاہیے، لیکن انسان بے بس ہے. چاہتے ہوئے بھی گناہ چھوٹتا نہیں، اور چاہتے ہوئے بھی نیکی ہوتی نہیں. یہ دراصل باطن کا مرض ہے. جس طرح انسان ظاہری طور پہ بیمار ہو جائے، وہ دنیا کا کام نہیں کر سکتا، اسی طرح جب بندے کا باطن بیمار ہو جائے، اس کی روح بیمار ہو جائے، یہ چاہتے ہوئے بھی نیکی کر نہیں سکتا، چاہتے ہوئے